औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ यूट्यूब चैनल पे मैं हूं फैसल सैयद। नाजरीन ने कराम, आप जहां भी होंगे उम्मीद करता हूं रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। आज मैं एक नया टॉपिक लेकर हाजिर हुआ हूं कि यूट्यूब चैनल पे वॉच टाइम पूरा क्यों नहीं कर पाते हम। सब्सक्राइबर पूरा कर लेते हैं, वॉच टाइम हमारे नहीं बढ़ पाता, मोनेटाइज नहीं करवा पाते अपने चैनल को। वजूहात क्या हैं, इसी पे बात करता हूँ। मेरा ये चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाने के बाद एंड तक ज़रूर देखिएगा और अपने कीमती आरा से आगाह कीजिएगा। नाज़रीन इकराम, आज मैं एक अलग टॉपिक लेकर हाजिर हुआ हूँ। इसमें बहुत सारा आपने सुना होगा, थंबनेल ऐसे बनाएं, टाइटल यूँ होना चाहिए, फिर जनाब आपको डिस्क्रिप्शन ऐसी होनी चाहिए, फिर आपको कहा जाता है कि जनाब इसके आप टाइटल किस तरह से सिलेक्ट करें, फॉलो किसको करें, फिर कहा जाता है सेटिंग्स में ऐसे जाकर करें। मैं ऐसा कुछ नहीं कहने वाला, मैं ऐसी कोई टिप्स नहीं देने वाला। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ जो मैंने महसूस किया अभी तक वीडियोस बनाने के बाद, या दीगर लोगों को जब मैं देखता हूँ तो वो क्या करते हैं और हमारे साथ क्या बीतती है। ऐसा आप सब लोगों के साथ होता होगा, सिर्फ मेरे साथ नहीं होता। इसलिए हम सबको इस बात पर गौर करना चाहिए और अगर हम थोड़ी सी इसमें चेंजिंग लाएं तो हम सब कामयाब हो सकते हैं। आप सब अपना टाइम भी पूरा कर सकते हैं और सब्सक्राइबर तो पूरे कर ही लेते हैं। नाज़रीन, होता ये है कि हम लोग एक दूसरे के साथ संजीदा नहीं होते। पहली बात, सबसे बड़ी बात, आपका जो चैनल है, आप जिसे चला रहे हैं, यूट्यूब है वो चला रहे हैं, चाहे वो होम व्लॉग्स हैं, चाहे वो न्यूज़ का है, चाहे वो ट्रैवलिंग पे है, कोई भी है, किसी भी टॉपिक पे बना रहे हैं तो उसमें सब्सक्राइबर पूरा कर लेते हैं मगर वॉच टाइम पूरा नहीं होता। सब्सक्राइबर आपके 1000 टारगेट है, 2000 3000 भी हो जाता है, 4000 घंटे पूरे नहीं होते। इसकी वजह क्या है, कभी गौर किया आपने? उसकी वजह यह है कि एक तो होता है ना, जो आपके सब्सक्राइबर हैं, वो सब्सक्राइबर जो हैं उनमें से भी चंद एक जो हैं, मसलन आपके सब्सक्राइबर हैं 1000, मगर चंद एक हैं जिसमें से 30 40 50 जो है वो परमानेंट हैं, जिसके आप भी विजिट करते हैं उनके चैनल को, वो भी आपके पूरा करते हैं। मगर इसमें मैं माज़रत के साथ कहूँगा, हम खाना पूरियाँ कर रहे होते हैं। चंद एक लोग जो हैं वो फिंगर टिप्स पर याद होते हैं कि ये हमारे चैनल को जो इस वक्त मैंने अपलोड किया है, इसको ये फुली वॉच करते हैं। पता लग जाता है जब आप उसमें टाइम में जाके देखते हैं, उसमें वॉच टाइम देखते हैं, ऑडियंस देखते हैं, ऑडियंस में कितने परसेंट हैं जो नॉट सब्सक्राइबर्स हैं और कितने हैं जो सब्सक्राइबर्स हैं। उन्होंने कितने परसेंट वॉच टाइम, सब्सक्राइबर का कितना है और नॉट सब्सक्राइबर्स जो हैं उनका कितना वॉच टाइम है। उन दोनों को एक तरीक़ाकार है, उसको अगर प्लस माइनस करें तो आपको पता चलता है कि आपके जो यूट्यूब पर आपके परमानेंट सब्सक्राइबर्स हैं या उनमें से दूसरे जो हैं, कितनों ने सरसरी सा देखा है, कितनों ने फुल टाइम देखा होगा। एक ये बात है, वीडियो चलाने के फौरी बाद आप डैशबोर्ड पर जाते हैं। डैशबोर्ड पर जाकर आप जब देखते हैं, उसके क्लिक करने के बाद आपकी जो सारा कुछ चेक करते हैं, जिसमें रीच है, फिर आपकी जो क्लिक उस पर आता है, क्लिक करने से जो आपके व्यूज़ आते हैं वो कितने हैं, रिव्यू पे आप जाकर चेक करते हैं तो वहाँ से भी पता लग जाता है कि किसने पूरी देखी होगी, किसने थोड़ी सी और किसने खाना पूरी किया है। हम क्या करते हैं, आप भी ये देखते होंगे, इधर मैंने वीडियो बनाई, वीडियो मैंने 15 मिनट की बनाई, 10 मिनट की या 20 मिनट की बनाई, अभी मैंने अपलोड की, उसके अपलोड करते ही आ जाता है एक कमेंट आ जाता है और लाइक आ जाता है और उसके साथ लिखा हुआ आता है कि वीडियो फुली वॉच्ड। 15 मिनट की वीडियो चढ़ाते ही फुली वॉच कैसे होगी? आप जाके टाइम देखते हैं तो वो 000 सारा कुछ आया होता है। ऑडियंस जाके देखे तो लगा उसमें आएगा सब्सक्राइब्ड, नोटिफिकेशन, थ्रू नोटिफिकेशन सब्सक्राइब्ड। जो कोई साहब हैं या साहिबा है, उन्होंने, चैनल वाले हैं, उन्होंने आपका ये
جو کیا ہے ابھی یہ سبسکرائبڈ ہے. آپ اس پہ کرنا کیا چاہیے؟ بہت سارے ہیں، یہ روز ہوتا ہے. کئی حضرات ایسے کرتے ہیں کہ آپ کے تھم نیل کو دیکھ کے کمنٹ کر دیتے ہیں، واہ واہ واہ، بہت خوب، زبردست شیئرنگ. حالانکہ چینل اندر گھس کے دیکھا نہیں ہوتا، واچ ٹائم کی طرف جا کے دیکھیں، وہ پتہ چلتا ہے ادھر تو بندہ آیا ہی کوئی نہیں ہے. بعض لوگ جو ہیں یوں ہوتا ہے، یہ ہر دن کا کھیل ہے، آپ کے ساتھ بھی ہوتا ہوگا. فلی واچڈ کا میسج آ جاتا ہے، جبکہ ادھر چیک کریں تو پتہ لگتا ہے 4 سیکنڈ بھی نہیں ہمارے اس ویڈیو پہ چڑھائے. یہ ہے باتیں ساری جو ہوتی ہیں. اب کرنا کیا چاہیے؟ ناظرین کرام، جیسا کہ آپ کے بھی چینلز پہ آپ نے بھی بہت سارے ایسے چینلز کو سبسکرائب کیا ہوتا ہے اور انہوں نے واپس آپ کو کیا ہوتا ہے جن کے اپنے یوٹیوب چینل ہیں. اگر ہم یوٹیوب چینل والے جو ایک دوسرے کے سبسکرائبر بھی ہیں، اگر ہم نیک نیتی سے 20 یا 30 جو سبسکرائبر ہیں پرماننٹ ہوتے ہیں، یہ ہم ایک دوسرے کی ویڈیوز فلی واچ کر لیں جس وقت بھی ٹائم ملتا ہے، تو ہم بڑی آسانی سے 4000 گھنٹے پورے کر سکتے ہیں. نیک نیتی شامل ہوتی ہے. کسی کو ڈاچ کرنے سے، غلط بیانی کرنے سے، فلی واچ کرنے سے اسے خوش تو کر لیتے ہیں، مگر جو لوگ یہ جانتے ہیں کہ چیک کہاں سے کرنا ہے، کیسے چیک کرنا ہے، اور اس سے پتہ لگ جاتا ہے، تو پھر افسوس ہوتا ہے. واپس شکریہ بھی ادا کر دیتے ہیں، خوش بھی ہو جاتے ہیں، مگر اندر سے ہوتا ہے کہ یار اس نے تو دیکھا ہی کوئی نہیں ہے تو کمنٹ کر دیا ہے. میں یہ عرض کر رہا تھا، اگر ہم ایک دوسرے کو واچ ٹائم پورا کروانے کے لیے اپنی نیک نیتی کا اظہار اس بات سے کر دیں کہ اس کی ویڈیو فلی دیکھیں. ویڈیو چڑھاتے ہی جب بھی آپ کو ٹائم ملتا ہے، 20 منٹ کی ہے، 10 منٹ کی ہے، 5 منٹ کی ہے، وہ فلی دیکھ لیں تو آپ آسانی سے ایک دوسرے کے کام آ سکتے ہیں، واچ ٹائم پورا ہو سکتا ہے. میں اپنے بارے میں اگر کہوں، حلفاً یہ کہہ سکتا ہوں، یا میرے ساتھ جو یوٹیوب چلانے والے حضرات موجود ہیں، کہ میں نے جب بھی دیکھا فل واچ ٹائم دیکھنے کے بعد کیا کہ میں نے یہ چینل آپ کا جو ہے یہ ویڈیو فلی واچ کی ہے، پوری دیکھی ہے، کیونکہ سپورٹ کرنا چاہیے. میرا اپنا جو نقطہ نظر ہے کہ اگر مجھے سپورٹ کی ضرورت ہے تو پہلے مجھے آپ لوگوں کو سپورٹ کرنا چاہیے. مگر مجھے پتہ ہے کہ سوائے چند ایک کے، مجھے سب کا پتہ ہے کہ جو فلی واچ کرتے ہیں ہمیشہ وہ فل واچ کرتے ہیں، مجھے پتہ ہوتا ہے وہ بتائیں یا نہ بتائیں کہ انہوں نے فل واچ کیا ہوگا، اور مجھے باقیوں کا بھی وہ اندازہ ہوتا ہے. مگر خوشی ہوتی ہے کہ چلو میرے سبسکرائبر ہیں، میرے ساتھ موجود ہیں، وہ بھی چینل چلا رہے ہیں، وہ واچ ٹائم دیں یا دیں، میں ضرور اپنی نیک نیتی سے انہیں سپورٹ کرتا ہوں. اسی طرح اگر آپ سارے لوگ ایک دوسرے کے ساتھ سپورٹ کریں، ایک دوسرے کا وہ دیکھیں کہ اگر ہمیں ضرورت ہے تو ان کو بھی ضرورت ہے، ان کو بھی واچ ٹائم ہم پورا کروا دیں، تو وہ واپس آپ کا واچ ٹائم ضرور پورا کروائیں گے. ناظرین یاد رکھیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس کی آپ چینل سبسکرائب کرتے ہیں، آپ اس کی ویڈیو دیکھتے ہیں، وہ اسی وقت واپس اگر آپ کی ویڈیو دیکھتا ہے اور آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس بندے نے بھی پوری ویڈیو دیکھی ہے اور اس نے واپس آ کے جو ہے پاجی اتار دی ہے. اتنا سا عرض تھا کہ اگر ہم ایک دوسرے کے ساتھ نیک نیتی کے ساتھ چلیں، اپنے چینل کو نیک نیتی کے ساتھ چلائیں، دوسروں کے ساتھ آپ چلیں، تو پھر آپ کے لیے کوئی واچ ٹائم سبسکرائب کرنا جو ہے اس کا ٹارگٹ پورا کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد.